हमारे पड़ोस में एक लड़की रहती थी। वो बहुत उदास दुखी नज़र आती थी, हमेशा और पूछने पर कुछ नहीं बताती। इसका घर आना जाना था। एक दिन उसने मेरी अम्मी के बार बार पूछने पर अपनी खामोशी तोड़ दी। पता नहीं क्यों, पर उसने उस दिन वो राज बताया मेरी अपनी ज़िंदगी का, जो सुनकर अम्मी के पांव तले ज़मीन निकल गई। कहने लगी, मैं अपने माँ बाप की अकेलौती औलाद हूँ। मेरा कोई बहन भाई नहीं है और मेरे वालिद मेरे बचपन में ही हमारे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। कहानी अभी मैं आगे सुनाता हूँ। अल्लाह को प्यारे हो गया थे। मेरे मामू ने अम्मी को और मुझे अपने साथ रख लिया। मेरे मामू ने मुझे कभी भी बाप की कमी महसूस नहीं होने दी। हमेशा मुझे अपनी बेटी की तरह पाला पोस कर बड़ा किया, मेरी हर जिद ख्वाहिश पूरी की। मुझे बचपन से ही साइकिल चलाने का शौक़ था। ये शौक़ मेरा 17 साल की उम्र तक चलता पाया। एक दिन मैं साइकिल चला रही थी, अचानक साइकिल से गिरी। मुझे काफ़ी चोट आई। एक ऐसी चोट भी मुझे लगी, मुझे बताते हुए भी शर्म आ रही है, लेकिन मैं फिर भी आपको बताऊंगी। मुझे हॉस्पिटल लेकर चले गए। वहाँ डॉक्टर ने बताया मेरी अम्मी को कि मेरा कुंवारापन ख़त्म हो गया है, पर्दा फट गया है। खैर, मुझे जब घर लेकर जा गया, मेरी अम्मी ने मुझे सारी बात बताई। चूँकि मैं आलमा का कोर्स कर रही थी, मुझे इन सब बातों की समझ पहले से थी। मैंने जब ये सुना, मेरे पैरों तले से ज़मीन निकल गई। मैं बिल्कुल जिंदा लाश बन गई। फिर क्या था, मैं हर वक्त खौफज़दा रहने लगी। तन्हाई में रोती, हर वक्त मौत मांगती थी। मेरी अम्मी मुझे समझाती थी, लेकिन गलती मेरी अम्मी की थी और उस डॉक्टर की थी जिसने ये बात अम्मी को बताई थी, लेकिन मेरे मामू को कुछ भी नहीं बताया। इसके कहने पर उसने पता नहीं डॉक्टर को ऐसा क्या कहा कि डॉक्टर ने भी मामू से झूठ बोल दिया कि कुछ नहीं हुआ बच्ची को। ज़्यादा परेशानी की बात नहीं, बस हल्की सी चोट लगी है। खैर, सब ने मेरा ख्याल रखा, लेकिन अम्मी के और मेरे अलावा ये किसी को बात पता नहीं थी। खैर, वक्त गुजरता गया। मैं 20 साल की होगी। अब मेरे रिश्ते आने शुरू हो गया। जब कोई रिश्ता आता, मैं रो रो कर अपना बुरा हाल कर लेती। घर वालों को भी मजबूर इनकार करना पड़ता। इसी दौरान मेरी अम्मी के कान में किसी ने ये बात डाल दी कि अब तो 3 साल गुजर गए हैं, अब तक तो तेरी बेटी ठीक हो गई होगी। इतने बड़े गैप के बाद कहाँ किसी को पता चलता है। आजकल तो ये आम हो गया है। कोई भी शरीफ समझदार इंसान तलाश करके इसकी शादी कर देना। नेक बंदा को पता चल भी गया तो वो सब्र कर जाएगा और आपकी बेटी को खुश रखेगा। मैं अम्मी को बड़ा रोकती, अम्मी मुझसे कोई समझौता न करती, लेकिन अम्मी अब भी मुझे मजबूर करती। खैर, एक दिन, वो बदनसीब दिन मेरी ज़िंदगी का आ ही गया। एक अच्छा रिश्ता आया। लड़का आलिम था, खाते पीते घर से ताल्लुक़ रखता था, मजहबी घराना था। इसका अम्मी ने मुझे मजबूर करना शुरू कर दिया। खैर, एक दिन मैंने अम्मी से कहा, अम्मी मुझे इस लड़के से फ़ोन पर बात करनी है। अम्मी कहती है, क्यों? मैंने कहा, अम्मी मैंने इसको सारी सच्चाई बताना चाहती हूँ। अगर वो ये सुनकर भी मुझे कबूल कर ले तो मैं उसने हंसी खुशी शादी कर लूँगी। लेकिन अम्मी ने मेरी एक ना सुनी, ऊपर से अपना डांटा। हमारी इज़्ज़त का हमारा इज़्ज़त रखो, ख्याल भी करो। ये बात कहीं बाहर फैल गई तो तुम्हारे मामू की इज़्ज़त का जनाजा निकल जाएगा। खैर, क्या करती, माँ थी, मुझे भी उसकी बात का भरम रखना पड़ा। या वाली बेटियां माँ बाप की इज़्ज़तों के लिए बिना सोचे समझे ही कुर्बान
دے دیتی ہیں۔ میں بھی دیر گئی، لیکن اس کے باوجود بھی میرے ساتھ وہی سا ہوا جس کا مجھے ہمیشہ خوف رہتا تھا۔ حرام موت مرنے کا حوصلہ نہیں تھا، اور شادی کے علاوہ کوئی دوسرا راستہ بھی نہیں تھا۔ کرتی تو کیا کرتی، آخر سمجھوتا کر لیا، جو ہوگا دیکھا جائے گا۔ جو ہوا وہ عین وقت پر جو ہوا وہ ناقابل بیان تھا۔ خیر، دھوم دھام سے میری شادی ہوئی۔ باپ سر پر نہیں تھا۔ ماموں نے اس کے باوجود بھی 10 لاکھ کا میرا جہیز بنایا، ہر چیز بنائی جو ایک غریب گھر کی بیٹی تصور بھی نہیں کر سکتی تھی۔ خیر، شادی ہو گئی، میری زندگی میں وہ سیاہ رات بھی آ گئی۔ میں اندر ہی اندر رو رہی تھی کہ یا اللہ مجھے بچا لے، میرے پاس اپنی صفائی میں کہنے کے لیے کچھ نہیں ہے۔ میرے چینل کو سبسکرائب کرو۔ ویڈیو کو لائک کرو۔ خیر، وہی ہوا جس کا مجھے ڈر تھا۔ صرف انسان نے مجھے بیڈ سے دھکا دے کر فرش پر پھینک دیا اور مجھے شدید تشدد کا نشانہ بنایا۔ ایسی گالیاں، ایسے الزام مجھ پر لگائے کہ جس کا آپ تصور بھی نہیں کر سکتے۔ کہنے لگا، بدکار عورت، کس کے ساتھ اپنا منہ کالا کروا کے آئی ہو میری زندگی میں۔ وہ مجھے مارتا جا رہا تھا، گالیاں دیتا جا رہا تھا۔ میں بت بنی ہوئی تھی، مجھے کچھ نہیں پتا تھا۔ مجھے یہ بھی پتہ نہیں چل رہا تھا کب اس نے مجھے طلاق بول دیا، کب اس نے مجھے بالوں سے پکڑ کر گھسیٹ کر باہر گلی میں کھڑا کر دیا۔ رات کو 1 بجا ہوا تھا اور پورا محلہ تماشا دیکھ رہا تھا۔ وہ جانور سب کے سامنے مجھے ذلیل کر رہا تھا، میری بدکاری کے قصے سنا رہا تھا چیخ چیخ کر۔ کسی بندے کو مجھ پر ترس نہیں آ رہا تھا، سب ہی مجھے بدکار نظروں سے دیکھ رہے تھے۔ اس گندی آدمی نے میرے گھر والوں کو آدھی رات کو فون کر کے بلایا اور ساری دنیا کے سامنے ان کی عزت کا جنازہ بھی نکال دیا۔ میری امی کہتی رہی، بیٹا میری بیٹی بدکار نہیں، بدچلن نہیں ہے، ایک حادثے میں اس کا کنوارا پن چلا گیا ہے۔ وہ کتا کہتا، جیسی بیٹی ویسی ہی ماں، چل نکل اس بدکار بیٹی کو اٹھ کر یہاں سے۔ میں نے اس کو فارغ کر دیا ہے۔ کیا بتاؤں آپ کو، میرے ماموں مجھے ایسے اٹھا کر گھر لائے جیسے میت کو اٹھا کر لایا جاتا ہے۔ اس جانور نے مجھے پورے خاندان میں بدنام کر دیا۔ کیا کرتی، میرے ماموں کسی کو منہ دکھانے کے قابل نہ رہے۔ ساری غلطی میری ماں کی تھی، اس نے عزت بچاتے بچاتے سب کی عزت کا جنازہ نکلوا دیا۔ میری ماموں نے امی کے اور میرے ساتھ تعلقات ختم کر دیے، رشتہ داروں نے ہمارے حق پانی بند کر دیا۔ اب ہمارا کوئی بھی نہیں رہا۔ دنیا میں خدا کے سوا ایک کرائے کا مکان میں رہتی تھی۔ یہ سب سننے کے بعد امی کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ امی نے فوراً اسے گلے لگا لیا بنا کچھ سوچے۔ امی نے اس کو نکاح کی دعوت دی میرے چاچو کے ساتھ، جن کی عمر 25 سال تھی، پر اس لڑکی نے رشتے کے لیے انکار کر دیا۔ وجہ پوچھنے پر بس اتنا کہا، آپ کا شکریہ، آپ نے اتنی عزت دی، پر مجھے مرد ذات پر یقین نہیں رہا۔ الفاظ کہہ کر چلی گئی۔ وہ میرے یہ سب بتانے کا مقصد کسی کی عزت اچھالنا نہیں۔ میرا اس باشعور معاشرے سے اور باشعور مردوں سے ایک سوال ہے، کیا عورت کے پاک دامن ہونے کا ثبوت اس کنوارے پن ہی میں رہ گیا؟
thank you for watching my video. Support my channel, share my video. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اللہ حافظ.